जनाब सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब। शुक्रिया मिस्टर स्पीकर। मैं ये जो रेजोल्यूशन पेश हुआ है इसकी मुकम्मल तायीद करता हूँ और इस मौके पे ये अर्ज़ करूँगा कि मैं कश्मीर के आवाम को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। मकबूजा कश्मीर के पॉलिटिकल लीडरशिप को, मकबूजा कश्मीर के माओं को, बहनों को, बेटियों को, मकबूजा कश्मीर के फर्जंदानी इस्लाम को, जो कि 9 लाख भारतीय फौज के दहशतगर्दी के खिलाफ डटे हुए हैं और भरपूर कुर्बानियाँ दे रहे हैं और आलमी ज़मीर को झंझोड़ रहे हैं, मैं उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। और मेरा ईमान है, मेरा यकीन है कि ये कुर्बानियाँ रंग लाएगी और इंशाअल्लाह कश्मीर आज़ाद होगा और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। मिस्टर स्पीकर, मैं ये अर्ज़ करूँ कि 13 जुलाई 1931 से कश्मीरियों की जदोजहद जारी है। महाराजा हरि सिंह के खिलाफ जब उन्होंने अपनी आज़ादी का अलम बुलंद कर दिया तो ये तकरीबन 1 सदी होने को है जो उनकी आज़ादी की ये जदोजहद जारी है। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद जब एक दहशतगर्द वो हिंदुस्तान का वजीर आज़म बना और जिसका इजहार BBC की जो इस वक्त फिल्म आई है वो वाज़ेह तौर पर ये इजहार कर रही है और जिसका इजहार इंटरनेशनल इदारे ह्यूमन राइट्स के कर रहे हैं कि वो बड़े पैमाने पर बेगुनाह इंसानों की मावराए अदालत कत्ले आम के अंदर मुलव्विस है। जब से ये हुकूमत आई है कश्मीरियों पर मजालिम का एक नया सिलसिला शुरू हुआ है। 5 अगस्त 2019 के बाद हम देखते हैं कि इंटरनेशनल मीडिया में कश्मीर के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो होलोकॉस्ट है, वो इतनी क्लींजिंग है, वो डेमोग्राफिक चेंज है, वो ओपन एयर प्रिजन है, वो कम्युनिकेशन ब्लॉकेड है, वो मिलिट्री सीज है। ये वो अल्फाज हैं जो इंटरनेशनल मीडिया 5 अगस्त 2019 के बाद बिलखसूस कश्मीर के लिए इस्तेमाल कर रहा है। मिस्टर स्पीकर, इस वक्त एमनेस्टी इंटरनेशनल, इस वक्त ह्यूमन राइट्स वॉच, इस वक्त यूनाइटेड नेशन इस बात के अंदर पर कंसेंसस है उनको कि बड़े पैमाने पर हिंदुस्तान की फौज मकबूजा कश्मीर के अंदर वॉर क्राइम्स में मुलव्विस हैं। मिस्टर स्पीकर, ये जो काले कवानीन हैं जो कि इन्होंने वहां इंपोज किए हैं, 4 मिलियन लोगों को बाहर से डोमिसाइल देके कश्मीर में बसाने का मंसूबा और डेमोग्राफिक चेंज, गुमनाम कब्रें, मावरा अदालत कत्लेआम, अली गिलानी को 12 साल नजरबंद रखा गया और उसी नजरबंदी में उनकी शहादत हुई, उनकी लाश की तौहीन की गई। अशरफ सहराई को इसी तरह नजरबंदी के अंदर, जेल के अंदर उनको शहीद कर दिया गया। और इस वक्त जो कायदीन है कश्मीर के, शबीर शाह हो, यासीन मलिक हो, मुसर्रत आलम हो, आसिया अंदराबी हो, तिहाड़ जेल के अंदर उनके ऊपर मजालिम हो रहे हैं। मिस्टर स्पीकर, डॉक्टर अब्दुल हमीद फयाज जो मकबूजा कश्मीर जमात इस्लामी के अमीर हैं वो इस वक्त जेल के अंदर हैं। मीर वाइज इस वक्त घर के ऊपर नजरबंद हैं। ये बदतरीन किस्म की फंडामेंटल राइट्स की खिलाफ वर्जी है जो कि मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान की दहशतगर्द हुकूमत कर रही है। मिस्टर स्पीकर, 27 अक्टूबर को इंडिया के फौजी कमांडर ने धमकी दी है कि अगर हमें हुकूमत हुक्म दे तो हम आजाद कश्मीर को और गिलगित बिल्तिस्तान और नादन एरिया के ऊपर कब्जा कर लेंगे। एक तरफ ये मजालिम है, दूसरी तरफ ये धमकियां दी जा रही है। मैं ये पूछना चाहता हूं कि हुकूमत पाकिस्तान क्या कर रही है। आपकी हुकूमत से पहले जो यहां PTI की हुकूमत थी उन्होंने 5 अगस्त 2019 के बाद 2 मुआहिदे इंडिया के साथ किए। एक करतारपुर का मुआहिदा किया और दूसरा मुआहिदा सीज फायर लाइन का किया, सीज फायर का किया। जब इंडिया गलवान वादी के अंदर चीन से मार खा रहा था, जब इंडिया मकबूजा कश्मीर के अंदर अवाम की आजादी की रेजिस्टेंस से तंग था, जब इंडिया का चेहरा दहशतगर्द का चेहरा बन गया था, उस वक्त सीज फायर का मुआहिदा करना, उस वक्त करतारपुर का मुआहिदा करना यह गलत था। यह कश्मीरियों के काज से कोई इखलास नहीं था। आज भी यह मजालिम जारी है कश्मीर के अंदर, लेकिन मेरा वजीर आजम हिंदुस्तान से मुज़ाकिरात की भीख मांग रहा है
اور سالسوں سے درخواست کر رہا ہے کہ ہمارے ہندوستان سے مذاکرات کی جائے. ان مظالم کی صورت میں, ان کالے قوانین کی صورت میں, اس قتل عام کی صورت میں, اس دمکیامیز رویے کی صورت میں کشمیر کو سائیڈ لائن کر کے کوئی مذاکرات, کوئی ٹریڈ اور کوئی معاملات کی نارمل کرنی, اس کی اجازت نہیں دیں گے. مسٹر چیئرمین, میں آرمی چیف کی اس اقدام کو خوشائن قرار دیتا ہوں. موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر جب آرمی چیف بن گئے, انہوں نے فوراً لائن آف کنٹرول کا دورہ کیا. یہ خوشائن ہے, اس سے ایک اچھا میسج کشمیریوں کو گیا, انڈیا کو گیا. لیکن اس سے پہلے جو جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے بارے میں حامد میر نے کہا, سلیم صافی نے کہا, اعزاز سید نے کہا, اور اسی طرح دوسرے صحافیوں نے, جاوید چودھری نے کہا کہ وہ 20 سال تک کشمیر کے معاملے کو فریز کرنا چاہتے تھے. ہمیں اس کا بھی جائزہ لینا ہوگا. کشمیر کے اوپر ہماری حکومتوں کی پوزیشن بدلتی رہتی ہے جس سے کشمیر کاس کو نقصان پہنچائے. اس لیے آرمی چیف کا دورہ, موجودہ آرمی چیف کا دورہ لائن آف کنٹرول کا خوشائن ہے لیکن کافی نہیں ہے. اس کے لیے مزید اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. مسٹر اسپیکر, اخلاقی حمایت اور سفارتی حمایت سے نہیں ہوگا. وہاں جو حکومت ہے وہ حکومت ایک انتہا پسند کی ہے. وہ حکومت ہے جو ہندوتوا کے علمبردار ہے. وہ حکومت ہے جس نے انڈیا کے اندر اقلیتوں کے خلاف جنگ چھیڑی ہے. وہ حکومت ہے جس نے کشمیر کے اندر ماورائے عدالت قتل عام کا سلسلہ شروع کیا ہے. اس لیے اخلاقی اور سفارتی حمایت سے نہیں ہوگا. کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر ہے اور اقوام متحدہ کے چارٹر نے کشمیریوں کو سیاسی اور عسکری جدوجہد کا حق دیا ہے. یہ یونائٹڈ نیشن نے یہ حق کشمیریوں کو دیا ہے, سیاسی جدوجہد کا, عسکری جدوجہد کا. عالمی برادری نے اس حق کی تائید کی ہے. اس لیے قراردادوں سے آگے بڑھنا ہوگا. کشمیر جل رہا ہے, کشمیر کے ہر گھر میں سوگ ہے, کشمیر کے ہر گھر میں ماتم ہے, کشمیر کے بچے نوجوان قتل ہو رہے ہیں, کشمیر کے خواتین کی عصمت دری ہو رہی ہے. اس لیے قراردادوں سے آگے بڑھیے, اخلاقی حمایت سے آگے بڑھیے, سفارتی اور سیاسی حمایت سے آگے بڑھیے. کشمیر کی آزادی کا روڈ میپ دیجئے, آزاد کشمیر کی قیادت کو ساتھ ملائیے, پارلیمنٹ کو ساتھ ملائیے, پاکستان کے اداروں کو ساتھ ملائیے, روڈ میپ دیجئے کشمیر کی آزادی کا, ایسا روڈ میپ کہ جس میں ہم عالمی برادری کو اپنے ساتھ شامل کر لیں. اس وقت مودی کا چہرہ واضح ہو چکا ہے, دنیا مان چکی ہے وہ دہشت گرد ہے. اس وقت کشمیر کے کاز دنیا مان چکی ہے کہ یہ استصواب رائے کی, آزادی کی, بشری حقوق کی جدوجہد ہے. اس لیے ماحول اس وقت بالکل سازگار ہے آزادی کشمیر کے لیے. کشمیر, آزاد کشمیر کی قیادت کو, پاکستان کی قیادت کو, پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بیٹھ کے ایک کمپریہنسو روڈ میپ جس میں سیاسی, جس میں سفارتی, جس میں معاشی اور جس میں عسکری پہلو واضح ہو, ایک ایسا روڈ میپ کشمیر کی آزادی کے لیے دینا چاہیے.